मुखे गम खुशियां हजारा मिल गईयां, कमली वाला आया ते बहारा मिल गईयां। आओ अज जिक्र हबीब करिए, अपना बुलंदी ते नसीब करिए। पढ़िया दुरूद ते बलावां टल गईयां, कमली वाला आया ते बहारा मिल गईयां। अल्लाह अकबर अल्लाह। और मेरे मोहतरम दाइयों फैसलाबादियों, 1400 साल गुजर गए ने। मेरे पैगंबर फरमाया कि बच्चियां नूं जिंदा दरगोर करना हराम है, लेकिन अफसोस दी गल है 1400 साल गुजर गए ने, ये काम अज भी हुंदा पिया, ये जुर्म अज भी हुंदा पिया, सिर्फ नाम बदलिया। उदों नाम पुराना सी, हुण ना नवा है। उदों तरीका पुराना सी, हुण तरीका नवा है। उदों लोग बच्चियां जिंदा दरगोर करते सन, हुण लोग DNC करवाते हैं। DNC क्या है? DNC बच्चियां नूं जिंदा दरगोर करना है। DNC क्या है? अल्लाह ने एक बेटी दी, 2 बेटियां दित्तियां, तीसरी बारी बीवी दा पांव भारी हो गया, 4 मंथ गुजरे, गए अल्ट्रासाउंड करवाया। हाँ जी बच्चीए, असी मियाँ बीवी मशवरा कर लीए। मियाँ बीवी मशवरा करके कहते ने, और डॉक्टर साहब अगे 2 धीआं ने, हुण इन्नियां धीआं साडे कोलों नहीं पालियां जांदियां, लिहाजा DNC कर दिओ, लिहाजा DNC कर दिओ। और मैं पूछना चाहना, तू रिजक दा जिम्मा कदों कदा चुकिया है? रिजक दा जिम्मा ते मेरे रब दा है। एक धी होवे तां भी रब ने पालना है, 2 धीआं होण तां भी रब ने पालना है, 3 धीआं होण तां भी रब ने खिलाना है, हत्ता कि 7 बेटियां भी होण ते खिलाण वाला कौन है? तू रिजक दा जिम्मा कदों दा चुकिया जो तू DNC करवांदा फिरना है? ज़मीं मैली नहीं होती, ज़मन मैला नहीं होता। ज़मीं मैली नहीं होती, ज़मन मैला नहीं होता। मोहम्मद के गुलामों का कफन मैला नहीं होता। मोहम्मद के गुलामों का कफन मैला नहीं होता। मोहब्बत कमली वाले से ये दावा है सुनो लोगों, ये जिस मन में उतर जाए वो मन मैला नहीं होता। ये जिस मन में उतर जाए वो मन मैला नहीं होता। ज़मीं मैली नहीं होती, ज़मन मैला नहीं होता। मोहम्मद के गुलामों का कफन मैला नहीं होता। अल्लाह अकबर, अल्लाह तवज्जो। और फिर मौला अली दी अज़मत दा तराना आवे, किड्डा सोहना लगदा जे नाम अली दा। मजा नहीं आया, मजा नहीं आया, जरा गज के आखो सुभान अल्लाह। अल्लाह अल्लाह कोई गल नहीं, थोड़ी बहुती जड़ी सुभान अल्लाह विच कमजोरी रह जाएगी, एंड ते पूरी कसर हो जाएगी। जरा तवज्जो रखना, किड्डा सोहना लगदा जे नाम अली दा, ओ किड्डा प्यारा लगदा जे नाम अली दा। मैनू मौलाना कह रहे सन साथी कि 30 पारियां विचों सहाबे रसूल दी अज़मत बयान की जाए, वक्त बड़ा थोड़ा है, 30 मिनट भी नहीं ने, ते मैं चाहना मैं जल्दी जल्दी गल करा। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, फिर किते मौका लग्या 30 पारियां चो अज़मत बयान होएगी। हुण सुन लो तज़किरा, किड्डा सोहना लगदा जे नाम अली दा,
او کڈا پیارا لگدا جے نام علی دا او کڈا سونا لگدا جے نام علی دا کیوں بنگیاں نو مننے غلام علی دا خیبر دا قلعہ جس نے گرایا خیبر دا قلعہ جس نے گرایا حسن و حسین دا بابا کہلایا اگلا شیر جڑا انڈالا انعام میں پورے پاکستان جو پڑھ دیتا ہے تے ساریاں سن بھی لیا ہے لیکن آج یہ شیر میں تو آڈے سامنے پڑھنا چاہنا اور میں چاہنا ہاں کہ اس شیر تے تہاڈی محبت اور سبحان اللہ دا اندازے ہونا چاہیے کہ جناب دے پورا علاقہ گونج جائے اور لوگوں کو پتہ چل جائے جڑے کہندے نے نہیں جی اے آل رسول نو منن والے نہیں اے نبی پاک دی آل نو منن والے نہیں خصوصاً حضرت علی نو منن والے نہیں انہاں لوکاں نو پتہ چل جائے کہ جناب علی نال محبت کرن والے جاگ رہے نے شیر خدا نال محبت کرن والے شیر بیٹھے ہوئے نے ذرا توجہ کرنا غور کر دے جانا ذرا اللہ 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 خیبر دا قلعہ جس نے گرایا خیبر دا قلعہ جس نے گرایا حسن و حسین دا بابا کہلایا حسن و حسین دا بابا کہلایا چرسی توجہ توجہ چرسی کی جانے مقام علی دا وہابیوں تہاڈی غیرت دا مظاہرہ ہون لگا چرسی کی جانے مقام علی دا بھنگی کی جانے مقام علی دا شرابی کی جانے مقام علی دا بس وہابی ہی جانے مقام علی دا گل سنو بھائی گل سنو مینو نام اے اللہ جان دے میں قسم چوک کے کہہ سکنا مینو نہیں لگ رہا کہ میں بیگم کوٹ چوک دے وچ شیر خدا دی عظمت بیان کر رہا میں شیر دوبارہ پڑھنا ہے انشاءاللہ جدو شیر مکنا ہے ادو شیراں اٹھ کے گجنا ہے ذرا شیر سن لو پڑھا ذرا محبت نال پیار نال خیبر دا قلعہ جس نے گرایا حسن و حسین دا بابا کہلایا چرسی کی جانے مقام توجہ چرس تیار ہو جاؤ چرسی کی جانے مقام علی دا پنگی کی جانے مقام علی دا شرابی کی جانے مقام علی دا بس وہابی ہی جانے مقام علی دا ذرا گج کے کو سبحان اللہ او کڈا سونا لگدا جے نام علی دا اللہ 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 کا وہ شیر ہے ولیوں کا ولی ہے او کتھے گئے کتھے گئے کتھے گئے دس دے نہیں پہ او مینوں نظر نہیں آندے جڑے کہندے نے مولا علی نو نہیں مندے انہاں نو بلاؤ انہاں نو وکھاؤ انہاں نو تڑپاؤ انہاں نو سمجھاؤ انہاں نو دسو کہ وہابی منن والے کھڑے ہوئے نے اللہ کا وہ شیر ولیوں کا ولی ہے وہ یہ میرا علی میرا علی میرا علی ہے اور یہ میرا علی میرا علی میرا علی ہے دلکن بنی کے فاطمہ دولکھ مرتضی دلکن بنی کے فاطمہ دولکھ مرتضی بن ٹھن کے یہ بارات مدینے سے چلی ہے وہ یہ میرا علی میرا علی میرا علی ہے جاتی گل مکن لگی ہے نعرہ آخری ذرا محبت نال نعرہ